बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। PSY 406 के लेसन नंबर 23 कम्प्लेक्स कॉग्निटिव प्रोसेस 2 के साथ मैं हूँ राना इस्लामी। इस लेसन में हम बात करेंगे लर्निंग स्ट्रैटेजीज़ की कि किन-किन स्ट्रैटेजीज़ को यूज़ करके आप एक एक्सपर्ट स्टूडेंट बन सकते हैं या एज़ अ टीचर आप अपने स्टूडेंट को किस तरह से एक्सपर्ट बना सकते हैं, किस प्रोसीजर को यूज़ करके। देखिए, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के 2 ही तरीके होते हैं। एक वो तरीका जो एक्सपर्ट्स यूज़ करते हैं और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं और एक तरीका होता है नॉन एक्सपर्ट तरीका। प्रॉब्लम उस तरह भी आपकी सॉल्व हो सकती है, लेकिन वो एक नॉन एक्सपर्ट तरीका होता है जिसमें खामियाँ होती हैं। तो एक एक्सपर्ट जो है वो हमेशा किसी भी सब्जेक्ट में 3 तरह के मुख्तलिफ नॉलेजेस को डिफरेंशिएट करता है और उनको अलग-अलग करता है, उनको समझता है। वो ये अच्छी तरह जानता है कि डिक्लरेटिव नॉलेज क्या होता है, जो कि फैक्ट्स और फिगर्स के मुताबिक होता है, उसको याद करने का अलग तरीका है। एक जैसे तारीखें होती है हमारी किताबों में या शख्सियात के नाम होते हैं, प्रोसीजरल नॉलेज होता है जो एक पूरा प्रोसीजर होता है कि कोई एक अमल कहाँ से शुरू होकर कैसे ख़त्म होता है, किस तरह से अमल पज़ीर होता है, या हमारी ज़िंदगी में होने वाले जितने भी डिफरेंट प्रोसीजर्स हैं, उनके मुतल्लिक जो है वो उसको बोलते हैं प्रोसीजरल नॉलेज। एक होता है कंडीशनल नॉलेज कि कोई चीज़ ऑपरेट कैसे करती है, आप किसी चीज़ को किस तरह यूज़ करेंगे, उसकी किसी मशीन को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं या किसी पॉइंट को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो ये 3 तरह के आपके पास नॉलेज होते हैं, डिक्लरेटिव नॉलेज, प्रोसीजरल और कंडीशनल, की बहुत ही इम्पोर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी हैं। अब ये 3 जो हाउसेज़ मैंने आपको बताए नॉलेज के, डिक्लरेटिव, प्रोसीजरल और कंडीशनल, ये एक्सपर्ट जो होता है वो इन सबको ऑर्गेनाइज़ कर लेता है, इन सब पॉइंट्स को, और फिर एक सेंट्रल प्रिंसिपल की तरफ उसने जाना होता है। यानी वो छोटी-सी बात के ऊपर अटेंशन ज़रूर देता है, फिर उस छोटी-सी बात को जो बड़ी स्पेसिफ़िक बात होती है, उस मसले की, उस मसले को फिर वो एक लार्जर पैमाने के ऊपर जाँचता है, एक सेंट्रल प्रिंसिपल को समझने की कोशिश करता है। जबकि जो एक नॉन एक्सपर्ट होता है, वो एक तो उसके पास ये 3 हाउसेज़ ऑफ नॉलेज नहीं होते, उसको डिक्लरेटिव, प्रोसीजरल और कंडीशनल नॉलेज का पता नहीं होता, उनको वो डिफरेंशिएट नहीं करता। फिर दूसरी बात ये कि वो छोटी चीज़ के ऊपर ज़्यादा ध्यान देता है और बड़ी चीज़ों को वो इग्नोर करता है। होल आइडिया को, प्रिंसिपल आइडिया को वो इग्नोर कर देता है। वो उसी छोटी चीज़ के अंदर ही जो है वो घुसता है और उसी को ठीक करने की कोशिश करता है। जबकि जो एक एक्सपर्ट है, वो एक स्मॉलर पॉइंट से स्पेसिफिक डिटेल लेकर उसको एक होल सेंट्रल प्रिंसिपल की तरफ लेकर जाता है। तो आप अगर एक एक्सपर्ट स्टूडेंट बनना चाहते हैं, तो आपको इन 3 उसूलों के ऊपर को मद्देनज़र रखना पड़ेगा। नंबर 1, आपको जो नॉलेज के जो स्टोर हाउस है वो बनाने पड़ेंगे कि डिक्लरेटिव नॉलेज कौन-सा है, प्रोसीजरल कौन-सा है, कंडीशनल कौन-सा है। उसके बाद आपने डिटेल्स की तरफ भी अटेंशन देनी है। वो किस तरह देनी है? आपने पहले एक स्मॉलर स्पेसिफिक डिटेल को पकड़ लेना है, उसको फिर आपने एक होलसम सेंट्रल प्रिंसिपल की तरफ लेकर जाना है। उसी छोटे दायरे के गिर्द नहीं घूमना आपने। आपने जो है कुएँ का मेंढक नहीं बनना। फिर आपने आखिर में उस तमाम नॉलेज को जो आपने हासिल किया है, उसको आपने ऑर्गेनाइज़ भी करना है। तो कुछ स्ट्रैटेजीज़ हैं, जिन स्ट्रैटेजीज़ पर अमल करके आप एक स्टूडेंट जो है वो एक एक्सपर्ट स्टूडेंट बन सकता है। सबसे पहले ये कि वो ओवरऑल प्लान बनाता है लर्निंग का कि उसने क्या चीज़ शुरू करनी है, क्या चीज़ बाद में करनी है, पहले क्या करनी है। और उसके बाद वो एक लर्निंग टैक्टिक्स होते हैं, कुछ तरीके होते हैं याद करने के, जो उसने प्लान बनाया उसको ऑपरेशन में लेकर आना, उसको अमल में लेकर आना, कि आपने क्या चीज़ कितने बजे याद करनी है, कितने बजे उठना है, फिर आपने इसको रिवाइज़ करना है, लिख कर टेस्ट देना है या सुनाने का टेस्ट देना है। तो ये एक ओवरऑल प्लान जो आपने बनाया था उसको आप ऑपरेशन में ले आए। फिर सिर्फ़ ये कि सिर्फ़ वर्ड्स जो है वो ही आपके इर्द-गिर्द ना घूम रहे हो, बल्कि उन अल्फ़ाज़ के अंदर जो छुपी हुई इन्फॉर्मेशन है, वो भी आपको नज़र आ रही हो। वो एक कंटीन्यूअस प्रोसेस है। अ, वो भी आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि वर्ड्स तो आप भूल सकते हैं, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन होती है, वो क्योंकि कंटीन्यूअस प्रोसेस होता है, एक चीज़ का ताल्लुक दूसरी चीज़ के साथ होता है, तो रब्त जुड़ता जाता है, तो चीज़ें याद करने में आसानी होती है। एडिशनल नॉलेज एंड मोटिवेशन। अब जो एक एक्सपर्ट स्टूडेंट होता है, वो अ, मुख्तलिफ सब्जेक्ट और मुख्तलिफ सब्जेक्ट को मुख्तलिफ तरीकों के साथ पढ़ता है। यानी कुछ सब्जेक्ट है जैसे मैथ है, उसके लिए वो एक अलग टैक्टिक सोचता है, एक फिज़िक्स है उसके लिए अलग टैक्टिक सोचता है, उर्दू के लिए अलग टैक्टिक सोचता है। सब सब्जेक्ट को एक ही पैमाने पर लेकर नहीं जाता। इसके अलावा
وہ ایڈیشنل نالج بھی حاصل کرتا ہے، کلاس سے باہر بھی اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ تعلیم حاصل کرے، وہ اپنے سبجیکٹ میں مہارت حاصل کرے. اور موٹیویشن جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. ایک ٹیچر جو ہوتا ہے وہ بھی اپنے اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کرتا ہے کہ وہ چیزوں کو اچھی طرح سے سمجھے اور یاد کرے. اس کے بعد یہاں بتایا گیا ہے کہ اسٹوڈنٹ شوڈ بی کلیئرلی ٹاٹ. اب اسٹوڈنٹس ٹیچر کے حوالے سے یہ بات ہے کہ اسٹوڈنٹ کو آپ نے اچھی طرح پڑھانا ہے اور پھر ان کو ٹیکنیکس کے بارے میں بھی سمجھانا ہے کہ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ کس ایک ایکسپرٹ لرنر آپ کیسے بن سکتے ہیں. پھر آپ نے ٹیچرس کے اندر اسٹوڈنٹس کے اندر یہ بات ڈالنی ہے کہ آپ اپنے آپ سے سیلف کوسچننگ کیسے کر سکتے ہیں. سیلف کوسچننگ اور اس کے بعد جو چیزیں آپ نے یاد کی ہے ان کو ریوائز کرنا. یہ دو چیزیں بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور اس کی تیسری چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، اس نے کہا ہے وٹ دے آر لرننگ ٹو وٹ دے ہیو آلریڈی لرنڈ. یعنی کمپیئر کرنا کہ جو ابھی یاد کر رہے ہیں اس کو جو پہلے یاد کیا تھا اس سے. تو کمپیریزن بھی ہوگا کہ آپ نے کیا نئی چیز یاد کی، یا یہ وہی چیز تو نہیں ہے جو آپ نے پہلے آلریڈی پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد سمرائزنگ دا مٹیریل. سب سے امپورٹنٹ اسٹیپ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جتنی چیزیں بھی یاد کی ہے اس کو سمرائز کرنا. سمرائز کرنے میں ایک اصول آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو زیادہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کون سی چیز امپورٹنٹ ہے اور کون سی چیز لیس امپورٹنٹ ہے. جو امپورٹنٹ ہے اس کو ضرور یاد کرنا ہے، اور جو لیس امپورٹنٹ ہے اس پر آپ لیس اٹینشن دیں، لیس ٹائم اس پر آپ یوٹیلائز کریں، لیس انرجی اس میں یوٹیلائز کریں، تاکہ جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں اس کی طرف آپ زیادہ ٹائم دے سکیں. جو آپ کی سمری ہے اس کے متعلق 3 اس کی خصوصیات ہیں. تو یہ شارٹ ہونی چاہیے اور آسان ہونی چاہیے، آپ کو سمجھ آئے. دوسرا یہ اٹ شوڈ آئیڈینٹیفائی اینڈ کلیئرلی اسٹیٹ دا بگ آئیڈیاز اور دا سینٹرل آئیڈیاز آف دا مٹیریل. دوسرا بات یہ کہ یہ ایک چھوٹے سے مسئلے کے گرد نہیں گھومنی چاہیے، بلکہ اس میں سینٹرل آئیڈیا جو آپ کا مین آئیڈیا ہے اس تک بھی بات جاننی چاہیے. اٹ شوڈ ناٹ کنٹین ریڈنڈنٹ انفارمیشن. اس میں ریڈنڈنٹ انفارمیشن نہیں ہونی چاہیے. ریڈنڈنٹ انفارمیشن کیا ہوتی ہے کہ انڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہوتی ہے سینٹرل آئیڈیا کے. یعنی ایسی انفارمیشن نہ ہو آپ کی سمری میں جو سینٹرل آئیڈیا سے انڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہو. یعنی آپ ایسی انفارمیشن رکھیں جو ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہو سینٹرل آئیڈیا سے، تاکہ کنفیوژن کم سے کم رہے. اب ذرا کچھ اور طریقے سمجھ لیتے ہیں کہ ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ کی ہائی لائٹ کرنا جو آپ کا سلیکٹیو مٹیریل ہے. اچھا، اب اس میں 2 طریقے ہیں. تو آپ انڈر لائن کر لیں، ہائی لائٹ کر لیں، جیسے میں نے کیا ہوا ہے. اب ہائی لائٹ اور انڈر لائن جب آپ نے کرنا ہے تو یہ نہیں کہ آپ نے دھڑا دھڑ جو ہے وہ ہر لائن کو ہائی لائٹ کر لی، یہ لائن بھی امپورٹنٹ ہے، یہ لائن بھی امپورٹنٹ ہے. ٹو مچ آپ نے یعنی بہت زیادہ چیزوں کو آپ نے انڈر لائن یا ہائی لائٹ نہیں کرنا. اس کے علاوہ ایک اور طریقہ بھی ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ جو نالج ہے اس کو اپنی ورڈز میں ایک دفعہ ٹرانسفارم کر کے لکھ لیں یا سنا لیں، تاکہ ایک دفعہ آپ اپنے الفاظ میں جب سنائیں گے تو آپ کو اس کا مطلب سمجھ آ گئی ہے. تیسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ میپس بناتے ہیں، ڈائیگرامز بناتے ہیں. جو چیز آپ نے یاد کر لی ان کو وہ ڈائیگرامز جو ہے وہ ایلسٹریٹ کرتے ہیں. نوٹس ٹیکنگ. نوٹس ٹیکنگ بہت ہی امپورٹنٹ طریقہ ہے جو ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ استعمال کرتے ہیں. ڈیورنگ دا لیکچر وہ نوٹس لیتے ہیں. نوٹس جو ہے وہ ایون کہ بچے اگر ان نوٹس کو بعد میں نہ بھی پڑھیں تو بھی ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ یہ لرننگ میں فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. یہ اصل میں آپ نے پورے لیسن کو ایک ریوائز کر لیا، شارٹ کی آئیڈیاز بنائے، سینٹرل کانسیپٹس بنائے. کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو چیزیں یاد رکھنے میں مشکل ہوتی ہیں، اور جب ٹیچر پڑھا رہا ہوتا ہے وہ تیزی سے پڑھا رہا ہوتا ہے، نوٹس لینے مشکل ہوتی ہیں، تو آپ ایز اے اسٹوڈنٹ پرسنل کوڈز بنا لیتے ہیں، پرسنل ان پٹس آپ دے دیتے ہیں. یہ پرسنل کوڈ جو ہے مثال کے طور پر اٹینشن ایک لمبا ورڈ ہے، آپ اس کی جگہ صرف ATTN لکھ دیتے ہیں. یہ جو اسمارٹ نوٹس ہوتے ہیں، شارٹ نوٹس ہوتے ہیں، یہ لرننگ پروسیس کو انہینس کرتے ہیں، بوسٹ اپ کرتے ہیں. جو اسٹوڈنٹس ان سب چیزوں کو ٹیکنیکس کو اڈاپٹ کر لیں، نوٹس ٹیکنگ کو، ہائی لائٹنگ کو، سمرائزنگ کو، آرگنائزنگ کو، پرابلمس کو اس طرح سالو کرنے، ان سب چیزوں کو اگر وہ دیکھ لے تو وہ ایک ایکسپرٹ اسٹوڈنٹ بن سکتا ہے. اور ایکسپرٹ جو لرنر ہے وہ ایک آرگنائزڈ اور ایک بہترین طریقے سے پرابلم سالو کرتا ہے. نہ صرف یہ کہ یہ ٹاپک آپ کو آپ کے پیپر میں ہیلپ کرے گا، بلکہ اگر آپ ایک ایکسپرٹ لرنر بننا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی بہت مفید ہے. اللہ حافظ.